अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हाफिज़ अहमद अकरम अब्बास आप सभी का अल-फलाह एजुकेशन एकेडमी यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल करता हूँ। नाजरीन, दोस्तों और सभी सब्सक्राइबर्स, जैसा कि आप जानते हैं हमारे ये चैनल का मकासद इसके अज़ाइम कि यही है वक्तन फ़वक्तन जो भी आप हज़रात के शरई मसाइल है उसके हाल उसके सवालों के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में मुफ्तियान कराम के ज़रिए आप तक पहुँचाते हम आए हैं। आज का ये वीडियो भी काफ़ी अहम है। कबल इसके के वीडियो शुरू किया जाए या वीडियो के उन्वान की तरफ मैं बढ़ूँ, वीडियो के बारे में मैं बात करने चलूँ, सभी देखने वाले सभी दोस्तों से मेरी अदबन इल्तिजा है, गुजारिश है कि खुदारा वीडियो के इख्तिताम तक 2-4 मिनट 5 मिनट जो भी होंगे आप आखिर तक बने रहना, ताकि जो बात मैं आप हजरात के साथ आज शेयर करने जा रहा हूँ, जो बात मैं आप हजरात के साथ कहने जा रहा हूँ, शायद हो सकता हम में से काफ़ी सारे लोगों को इस वीडियो के ज़रिए काफ़ी फ़ायदा पहुँचे। तो मैं उम्मीद करूँगा आप सभी के कि मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप हजरात शेयर करेंगे। यूँ तो आप जानते हैं ये गरमाई तातिलात का ज़माना है। वालिदैन अपने बच्चों के बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए दीन और दुनिया दोनों ही एक ही छत के नीचे मिल जाए ऐसे तालीमी इदारों की मुख्तलिफ तलाश में रहते हैं। जैसे कि मैं भी एक इदारे का जिम्मेदार हूँ, मैं भी एक इदारे में बहैसियत मुंतज़िम दफ्तर के कामों में जो है एक जिम्मेदारी के हैसियत से मैं अपने अहदे पर मैं भी फाइज हूँ, मैं भी एक इदारे में खिदमत अंजाम देता हूँ। अलगर्ज कहना ये था आप हजरात से कि हमने देखा है पिछले कुछ दिनों से, पिछले कुछ हफ्तों से लगातार ये चीज़ देखने में आई है कि इन्हों बहुत शरीर है, बल्कि इनको मदरसे में डाल दिए थे, एडमिशन कराना है। अब इन्हों मेरे पास पैसे नहीं है, बल्कि मैं मदरसे में डाल दे रहा हूँ, एक बच्चे को एडमिशन कराता हूँ। शरीर है बल्कि मदरसे में डाल दे रहा हूँ, पैसे नहीं है बल्कि मदरसे में डाल दे रहा हूँ, बाद में पैसे आए बाद फिर पढ़ा लेता हूँ। मदरसे में डालना क्यों चाह रहे हैं? मदरसे में डालना क्यों चाह रहे हैं? शरीर है बोल के, पैसे नहीं है बोल के, इन्हों जो है सो पढ़ते नहीं बोल के, इन्हों कमज़ोर है बोल के, पढ़ाई में जो है सो दुनियावी तालीम में जो है सो अच्छा नहीं पढ़ते बोल के मदरसे में डालना चाह रहे हैं। क्या है आप हजरात की नीयत? क्या इरादे और क्या अज़ाइम है? मदरसे में डालना, मदरसे से निकाल देना, मदरसे में दाखिला करवाना, फिर मदरसे से निकाल देना, क्या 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 हमारे जहनों में चल रहा? क्या हमारे जहनों में चल रहा? क्या हमारी नीयत है? क्या हमारी नीयत है? हमारी नीयत क्या है? हम क्या सोच रहे हैं? हमारी नीयत क्या है? क्या इरादे और क्या अज़ाइम? क्या अज़ाइम? मान लो अगर किसी ने अपने बच्चे को मदरसे में दाखिला करवा दिया और उसकी नीयत ये थी कि इन्हें शरीर है बल्कि मदरसे में डाल रहा हूं, मगर अल्लाह पाक को ये मंजूर था कि वो उस लड़के को जो है सो दीन का दाई बनाए, एक हाफिज कुरान बनाए, बाअमल हाफिज कुरान बनाए, उससे जो है सो अल्लाह जो है सो माशरे में अपने मुल्क की सतह पर जो है सो काम अगर दीन का ले ले, मगर वहां पर नीयत क्या थी? नीयत क्या थी? शरीर है बल्कि डाला मदरसे में, बन गया, आप क्या करेंगे? ये सोचना है, ये सोच के मदरसे में डालना है। अगर हमारे इरादे और हमारे अज़ाइम अच्छे रहेंगे, हमारी नीयत अच्छी रहेगी, अच्छे इरादों से हम मदारिस इस्लामिया का रुख करेंगे, तो हमारी औलाद के अंदर भी वो चीज देखने को मिलेगी, उसके बेहतरीन नताइज देखने को मिलेंगे, उसके बेहतरीन नताइज देखने को मिलेंगे। मुझे वो वाक़या बड़ा याद आ रहा है, हमने बारहा अपने असातिज़ा इकराम से, आप हजरात ने भी बारहा बयानों में सुना होगा, हजरत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा की जो नीयत थी, क्या अज़ाइम लेके चले थे, क्या इरादे से चली थी कि ये जब तक एक पढ़ लिख कर बाअमल नेक इंसान नहीं बन जाता, जो मैं इसको देखना चाहती हूं, दीन का दाई नहीं बनना चाहता, तब तक आप इसको मदरसे से छुट्टी ना दें।
اللہ اکبر. کافی عرصے کے بعد حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ جب چھٹی کی اجازت لینے گئے تو ان کے استاد محترم دل ہی دل میں اللہ سے مناجات کرنے لگے. واقعہ سنانا میرا مقصد نہیں ہے، واقعہ سنانا بالکل میرا مقصد نہیں ہے. میں آپ حضرات کو اس چیز کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں، خاص طور پہ میری ماؤں کو، میرے بھائی جو اپنے ماؤں اور بھائیوں سے میں خاص طور پہ اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں، ہمیں اپنی نیتوں کو درست کرنے کا کر کے فیصلہ لینا ہے. دونوں نیتوں کو ہمیں اپنی سدھارنا ہے. یہ نیت نہیں کرنا ہے کہ جو میں انہوں شریر ہے بلکہ مدرسے میں ڈال دی، انہوں یہ ہے بلکہ میرے کن یہ ہے بلکہ انہوں ایسے ہے بلکہ میں مدرسے میں ڈال دیا. نتائج کچھ بھی نہیں نکل کے آتے، نتائج کچھ بھی نہیں نکل کے آتے. کیا سوچ تھی حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کی، کیسی تربیت کی انہوں نے اپنے بیٹے کی، ولی اللہ کا درجہ ملا. کیسے حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے ولی بنے، کیسے ان کے ایک مثالی زندگی بنی. جب چھٹی کے خواہش درخواست لے کر حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کافی عرصے کے بعد گھر گئے، استاد کے پاس پہنچے تو استاد اللہ سے دل ہی دل میں مناجات کرنے لگے، اے باری تعالیٰ، اس کی ماں سے میں نے وعدہ کیا ہے کہ میں اس کو گھر نہیں بھیجوں گا، گھر نہیں بھیجنے کا اس کی ماں نے مجھ سے وعدہ لیا، اور یہ معصوم جو ہے سو مجھ سے چھٹی کی درخواست کر رہا ہے. اے اللہ، تو کوئی ایسا راستہ نکال دے کہ میں کسی ماں سے کیا سو وعدہ بھی نہ ٹوٹے اور یہ بچہ اپنی بات مان جائے. تبھی اللہ پاک نے ان کے دل میں ایک بات ڈالی. حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد محترم نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہیں ایک شرط پہ گھر جانے کی اجازت دیتا ہوں، میں تمہیں سبق دیتا ہوں، تم مجھے پورا یاد کر سنانا. حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ بڑے خوش ہوئے اور سبق لے لیا. اپنے سبق کو لیا، اپنے استاد کے پاس سے سبق کا اپنی کتاب میں سبق کو یا ٹین نشان لگا لیا اور چلے گئے درجے میں یاد کرنے کے لیے. جب کتاب کھول کر دیکھا، جب قرآن کھول کر دیکھا تو کم و بیش ایک پارے کے اتنا سبق تھا. وہ یہ سمجھ گئے کہ یہ سبق یاد ہونے والا نہیں ہے مجھے. انہوں نے اپنی کتاب کو پہلے بند کیا اور بارگاہ رب العالمین میں خوب دعائیں کرنے لگی، خوب مناجات کرنے لگے. اے اللہ، یہ لوگ مجھے سمجھتے ہیں میں رات کو جب تھکے پہ سر لگا کر سو جاتا ہوں تو میں سر لگا کر جب لیٹتا ہوں تو میں سو جاتا ہوں، میں دراصل کمبل اوڑھ کر اپنی ماں کو یاد کر کے سسکتا ہوا رکتا ہوں. اے اللہ، یہ جو سبق مجھے ملا ہے، میری اتنی استطاعت نہیں، میری اتنی قابلیت نہیں کہ میں اس کو یاد کروں. آپ کے حکم سے اللہ مجھے اس قرآن کتاب کو یاد کرنے میں میری مدد کیجیے. اس طریقے سے بڑے اہتمام کے ساتھ حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے پورے یقین اور جوش کے ساتھ دعا کی اور پھر سبق کو یاد کیا اور اپنے استاد کے پاس گئے کہ استاد نے کہا، اچھا سبق یاد ہو گیا؟ ہاں یاد ہو گیا. جب سنانا شروع کیا پورے سبق کے آخر پر رکے تو حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد سمجھ گئے کہ اس بچے کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے. یہ ہوتا ہے اپنے ماں باپ کی نیت کا نتیجہ کہ بچوں کا معاملہ اللہ کے ساتھ جڑ جاتا ہے. اور آج ہماری نیتیں کیا ہے؟ آج وقت ہے ہمیں اپنی نیتوں کو درست کرنے کا. آج وقت ہے ہمیں اپنی نیتوں کو درست کرنے کا. نیتوں کو درست کر کر ہمیں فیصلہ لینا چاہیے. انہوں شرارت کر رہے تھے تو ان کو مدرسے میں ڈال دیے. مدرسہ کیا جو ہے سو شریروں کو سیدھا کرنے کی جگہ ہے؟ انہوں کمزور ہے بلکہ ان کو لا کے مدرسے میں ڈال دیے. آپ یہ کیوں نہیں سوچ رہے، آپ اپنی یہ کیوں نیت نہیں کر رہے کہ میرے مرنے کے بعد جب روز محشر میں میں اٹھایا جاؤں تو ایک حافظ قرآن کے باپ کو اللہ نے، ماں باپ کو جو سر پہ تاج پہنانے کا وعدہ کیا ہے، محض میں اس تاج کی خاطر، محض اپنے آخرت کو سنوارنے کی خاطر، محض میں اپنے بچے کی اپنے آخرت کو سنوارنے کی خاطر، اللہ کو راضی کرنے کے واسطے میں اپنے بچے کو حافظ قرآن بنانا چاہتا ہوں. کیا ہم نے یہ نیت کی؟ نہیں. ہماری نیت کیسی تھی؟ بچہ میرا شریر ہے اس لیے میں مدرسے میں ڈال دیا، میرے کن پیسے نہیں ہے اس لیے میں مدرسے میں ڈال دیا، انہوں بہت کمزور ہے اس لیے میں مدرسے میں ڈال دیا، ان کی عمر بڑی ہو گئی اس لیے میں مدرسے میں ڈال دیا، نہیں تو میں ان کو مدرسے میں نہیں ڈالتا تھا. یہ ہماری نیت ہے. پھر ہم بڑا شوق کے ساتھ حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ جیسے اور بھی اولیاء اللہ کرام کے سوانحات سنتے ہیں اور بارہا آنسو ہمارے جھلکتے ہیں. اللہ اکبر، ماشاء اللہ، سبحان اللہ کے نعرے لگتے ہیں. جب عملی جامہ پہنانے کا وقت آتا ہے تو کہاں جا رہے ہیں ہم؟ سوچیں اس چیز کو، اس بات کو سوچیں اور سوچ سمجھ کر فیصلہ لیں. جب حضرت باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد سے چھٹی کی اجازت لے کر گھر گئے اور راستے میں یہ سوچتے ہوئے گئے، میں واقعہ
मुख्तसर अंदाज में आप हजरात के सामने सुनाने की जसारत कर रहा हूं। वो ये सोचते हुए गए कि मैं घर जाऊंगा, अम्मी दरवाजा खटखटाऊंगा, अम्मी अंदर से आवाज लगाएंगी कौन है, दरवाजा खोलेंगी, मैं छुप जाऊंगा, फिर दरवाजा खटखटाऊंगा, फिर अम्मी आएंगी, तीसरी मर्तबा धड़ाम से झाड़ पे से नीचे कूदूंगा, अम्मी मुझे देखकर खुश हो जाएंगी, अपने सीने से लगाएंगी, अम्मी के हाथ की रोटी खाऊंगा, अम्मी के गोद में सर रखकर सो जाऊंगा। ये सोचता हुआ एक नन्हा सा लड़का 8-10 साल का अपने घर की तरफ निकला। मगर हुआ क्या, घर जाने के बाद हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा ने दरवाजा खोलना तो दूर की बात, उनको पहचानने से इनकार कर दिया। जब अंदर से आवाज आई कौन है, तो बाहर से आवाज हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, अम्मी मैं आपका बायजीद। तो कौन बायजीद? तुम मेरे बायजीद नहीं हो सकते, तुम मेरे बेटे नहीं हो सकते। इतना सुनना था हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की आंखों से आंसू जारी हो गए। वो नमी आंखों के साथ जाओ, चले जाओ, शरारत मत करो, खटखटा मत करो। उनकी वालिदा ने दरवाजा तक खोलने से इनकार कर दिया और हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह नमी आंखों के साथ मदरसे को जब वापिस आए, उस्ताद मोहतरम देखकर बड़े परेशान हो गए। बेटे क्या बात है, तू तो बड़ा मुस्कुराता हुआ खुश होता हुआ घर से निकला था कि अम्मी के हाथ की रोटी खाएगा, आखिर क्या बात है, क्या परेशानी हो गई, क्यों वापस लौट आया? हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी नमी आंखों से जब चेहरा उठाया तो हजरत उनके उस्ताद मोहतरम ने जब उनको देखा तो अपनी गोदी में बिठाया और पूछा, क्या बात है उस्ताद? मैं ये सोच कर गया था अम्मी के हाथ की रोटी खाऊंगा, अम्मी के गोदी में सर रख के सो जाऊंगा, मगर अम्मी ने दरवाजा खोलने से इनकार कर दिया और मुझे यूं कहा कि तुम मेरे बायजीद नहीं हो सकते। मुझे बहुत तकलीफ हुई है, मैं बड़े उससे वापिस आया हूँ। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद ने पूछा, क्या तुम अपनी अम्मी से नाराज हो? नहीं, मैं अपनी अम्मी से नाराज नहीं हूँ, सुना है वो आजकल बहुत बीमार रहने लगी है, आप उनके लिए दुआ करें ताकि वो मुझे जो बनता हुआ देखना चाहती हैं वो अपनी हयात जिंदगी में देख ले। और एक वादा मैं आपसे लेना चाहता हूँ उस्ताद मोहतरम, आज के बाद अगर मैं कभी घर जाने की जिद करूं तो आप मुझे घर जाने की इजाजत नहीं देना। ये कहकर हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह मदरसे में दाखिल हो गए। काफी लंबा अरसा गुजरने के बाद किताबों में यह वाकया बड़ा मशहूर है, आपने भी सुना होगा, करीब 20-22 साल के बाद हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद मोहतरम तहज्जुद पढ़ने के बाद जब कुछ देर के लिए आराम के लिए लेटे तो ख्वाब में देखा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर इजाजत दी कि तुम्हारे मदरसे में वो लड़का है ना बायजीद, आज उसे घर जाने की इजाजत दे दो, अल्लाह ने उससे दीन का काम ले लिया, इस्लाम का परचम वो बुलंद करे। वो उठे, ख्वाब से बेदार हुए और हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को बुलाया। वो नमाज में थे, इंतजार किया, उसके बाद हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को बुलाकर कहा कि आज मैं तुम्हें घर जाने की इजाजत देता हूं। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह उठे, अपने उस्ताद मोहतरम के हाथ का बोसा लिया, खूब सारी दुआएं ली और घर की तरफ चल दिए। रास्ता भी वही था, घर भी वही था, मगर वक्त आज पूरे 20 साल के बाद जब हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह घर गए, जैसे ही एक दस्तक लगाई उनकी वालिदा ने दरवाजा खोल दिया। मुझे यकीन था मेरे बेटे तो आज जरूर आएगा। ये होती है नीयत, ये होता है इरादा, ये होते हैं अज़ाइम, ये होता है इरादा, ये होती है नीयतें, ये होती है माँ की जुस्तजू, माँ की फिक्र। जैसी माँओं की नीयतें होंगी, जैसी माँओं के इरादे होंगे, अल्लाह वैसे उनकी औलाद के हक में काम करेगा। खुदारा मेरी हाथ जोड़कर तमाम माओं और बहनों से, भाइयों से विनती है, गुजारिश है कि ये इरादों के साथ, ये अज़ाइम के साथ मदारिस इस्लामिया का रुख ना करें कि मेरे कन पैसे नहीं है, मैं गरीब हूँ, मैनू शरीर है, इनू स्कूल में नहीं पढ़ रहे थे, इनकी उम्र बड़ी हो गई, बल्कि मैं लाके मदरसे में डाल दिया। ऐसे अज़ाइम से ना जाएं। मुझे मेरे बच्चे की आखिरत बनानी है, मुझे मेरी आखिरत बनानी है। मैं चाहता हूं कि मेरा बच्चा दीन का दाई बने, मैं चाहता हूं कि मेरा बच्चा हाफिज कुरान बने, मैं चाहता हूं कि ये आखिरत में अपने 6666 आयतों के साथ पढ़ता जाए और जन्नत में चढ़ता जाए। मैं चाहता हूं कि रोज़े महशर में मुझे हाफिज कुरान के माँ बाप को अल्लाह ने जो ताज पहनाने का वादा किया है, मेरा बेटा भी, मैं भी वो ताज को मैं पहनूं। हाफिज कुरान के आलिम दीन के माँ बाप का इनामात
کا اللہ نے جو وعدہ کیا ہے ان سارے چیزوں سے میں بھی استفادہ اٹھاؤں، ان سارے چیزوں میں میرا بھی نام شامل ہو جائے، ان عزائم کے ساتھ مدارس اسلامیہ کا رخ کریں تاکہ ہماری آخرت بھی سنور جائے گی اور دنیا بھی سنور جائے گی، ورنہ پھر ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اللہ پاک سے دعا اللہ پاک ہم تمام کو اپنی نیتوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے اولاد کے مستقبل کو سنوارنے کی، بہتر مستقبل کو سنوارنے کی اللہ ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا اللہ پاک ہم تمام کی آل اولاد کو صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرمائے، ہر بلا، ہر بیماری، ہر پریشانی اور ہر شر سے اللہ ان تمام کی حفاظت فرمائے، کہنے سننے سے زیادہ اللہ عمل کرنا آسان فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔